अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लतीफ़ खोसा ने शाज़िया ज़ीशान के प्रोग्राम में ये बताया कि लतीफ़ खोसा के घर पर हमला किन लोगों ने किया था। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। लतीफ़ खोसा साहब, क्या लगता है आपको कौन लोग हो सकते हैं? जाहिर है वो तो अभी डिटेल इन्वेस्टिगेशन होगी, लेकिन कुछ शकूक होते हैं, शुबात होते हैं, कोई धमकियां होती हैं, क्या कुछ ऐसा सिनेरियो था आपके साथ? देखे, मेरा ना तो किसी के साथ दुश्मनी है और ना ही मुझे कोई ऐसी धमकी थी। ये उसी दिन हमारा वकला ऑल पाकिस्तान वकला का कन्वेंशन था, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, जो पाकिस्तान की एशिया की सबसे बड़ी बार है, और मैंने भी तकरीर की और मेरी तकरीर पर काफी हॉल में गूंजी, तालियां गूंजी। और फिर जब मैं घर आया तो फिर यहाँ वो जो है फूल झड़ियां कसे मेरा इस्तकबाल किया गया। तो ये एक इजहार का जो तरीका है, कोई ताली बजा के करते हैं, कोई फायरिंग करके करते हैं, तो मुझे किसी पे कोई शक नहीं है। उन्होंने अपने अंदाज से वकला ने मेरी पजीराई की, मेरे जिनको पसंद नहीं आई उन्होंने अपने अंदाज से मेरी उसको एक्नॉलेज किया। लेकिन आपने ये भी कहा ना कि ये वकला तहरीक को इससे कमजोर नहीं हम पड़ने देंगे। हो सकता है किसी की साजिश हो कि जो आप आवाज उठाते हैं। बिल्कुल मैंने कहा, क्योंकि ये मेरे ऊपर हमला नहीं है, ये मेरे घर की चादर और चार दीवारी पामाल नहीं की गई है। ये वकला के इस कॉज को जो है ये दबाने की काविश की गई है कि अगर हम वकीलों के एक सीनियर तरीन वकील के घर पे ये कर सकते हैं, तो वकला को ये एक मुतनब्बे करना मकसूद था कि आप जो है इससे बाज आ जाए और आईनी और कानूनी अपने हकूक से दस्तबरदार हो जाए। तो ये ना तो कभी वकील पहले ऐसी बातों से मरऊब हुए हैं, पहले भी जब वकला की जब हमने तहरीक चलाई थी चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की माजूली और अदलिया की माजूली पर और मार्शल लॉ के खिलाफ, तो उस वक्त भी मेरा खून सबसे पहले माल की सड़कों पर गिरा था और उससे जिला मिली थी। उस हमारी जो तहरीक थी उससे दबे नहीं थे, हालांकि उसमें तो खून के फुहारे छूटे थे मेरे, और एम्बुलेंसेस मुझे आके लेके। मैं आई विटनेस हूँ, मैं बिल्कुल कवर कर रही थी उस सारे इवेंट को, मैंने खुद कवर किया। मैं आई विटनेस हूँ इन सारे वाकयात की। खोसा साहब, पिछले कुछ अरसे से हम देखते हैं आप बहुत ज्यादा ब्लंट बोलते हैं। जब से तहरीक इंसाफ को साइडलाइन किया गया या जो सलूक उनके साथ हो रहा है, आप हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, चौधरी एतजाज एहसन है, फिर पार्टी के अंदर से भी आप लोगों को बहुत ज्यादा तनकीद का सामना करना पड़ता है। वो कहते हैं आपकी राय की तो कोई अहमियत नहीं है, एतजाज साहब की राय की कोई अहमियत नहीं है, हाँ आपकी अपनी सोच हो सकती है, लेकिन आईन और कानून की बालादस्ती के लिए जो आप बात करते हैं, चीफ जस्टिस के लिए आप जो आवाज उठाते हैं, ये पार्टी के अंदर से भी तो आपको मुखालिफत का बड़ा सामना है ना। देखिए, मैं पीपल्स पार्टी हूँ। भुट्टो ने कहा था एक मेरे अंदर भुट्टो है, एक आपके अंदर भुट्टो है। मैं बाबा शहीद के खून के जो है जाया नहीं होने देखना चाह रहा। मैं रानी शहीद बेनजीर भुट्टो के खून, जिन्होंने अवाम की पजीराई के लिए, मुल्क की अजमतों के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, जिन्होंने अपने जान तक के नजराने दिए धरती माँ के लिए, मैं समझता हूँ और हम समझते हैं कि यही पीपल्स पार्टी की असली रूह है। इससे मुतजाविज अगर कोई आइन से काम होता है तो मैं अपना फर्ज समझता हूँ, न सिर्फ एक पाकिस्तानी की हैसियत से, न सिर्फ एक वकील की हैसियत से, बल्कि इवन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हैसियत से मैं समझता हूँ कि ये हमारा फर्ज है कि हम उसकी ना सिर्फ निशानदेही करें। मैंने अपनी पार्टी के अंदर भी ये बात कही है और बड़ी बरमुला कही है कि अगर जो है फरियाल बीबी को गिरफ्तारी पर हमने मजम्मत की, आज हम जो भी औरतों को इस तरह से करता है, टू रॉन्ग्स डू नॉट डू वन राइट। पीडीएम जब से अलहदा हुए, मैं उसका हिस्सा था उस कमेटी का, तो हम इन्होंने कहा कि हम इलेक्शंस में हिस्सा नहीं लेंगे। पीडीएम ने बशमूल वो मौलाना फजलुर रहमान तो रोजे अव्वल से कहते थे कि हमें बिल्कुल ये जाली मैंडेट है वगैरह वगैरह, लेकिन हम कहते थे नहीं, इस अमल के अंदर रहते हुए हम हल निकालेंगे, हम आइन से मावरा कोई चीज नहीं करेंगे। तो हमने कहा कि हम इलेक्शन लड़ेंगे, बाई इलेक्शंस लड़ेंगे, हम इसका बाइकआउट नहीं करेंगे। हम पीडीएम से हमें नोटिस मिल गया, अरे भाई तुम हेडमास्टर हो, हमें नोटिस दे रहे हो, सियासी जमातें अपने अपने मंशूर के ताबे अपने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के फैसलों पर चलती हैं, आपकी पाबंद तो नहीं होती हैं। तो हम पीडीएम से अलहदा हो गए। कानून साजी कर ली गई है, सेनेट से मंजूरी हो गई है,
تو یہ کتنے % راستہ صاف ہو گیا ہے نواز شریف کی باعزت واپسی کا کہ اب وہ واپس آئیں تو ان کو جیلوں میں نہ جانا پڑے, قید و بند کی صورتیں انہیں برداشت نہ کرنی پڑے؟ دیکھیں, یہ قانون سازی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. محترم نواز شریف صاحب کو جیل جانا پڑے گا اس لیے کہ محترم نواز شریف سزا یافتہ مفرور ہیں عدالتی. ان کی اپیل تجویز ہے, وہ آئیں اپنی اپیل کو برآمد کریں, ریوائیو کروائیں اور اس میں جو ہے اس کو بحث کریں. ابھی تو وہ نااہل صرف اس قانون کے تحت نہیں ہے جو سپریم کورٹ نے کیا ہے, بلکہ اس سزا کے ناطہ سے وہ عدالتی سزا کے تابع جو ہے وہ 10 سال کے لیے نااہل بھی ہیں. اس فیصلے کو ایک طرف تو نااہلی کا بھی تو قانون بدلا ہے نا انہوں نے, وہ بھی تو قانون بدلا ہے نا کہ اب نااہلی کی مدت 5 سال کر دی ہے, تاحیات سے نااہلی کی مدت 5 سال کر دی ہے. یہی تو کام کیا انہوں نے. یہ بھی نہیں ہو سکتا, دیکھیں یہ بھی نہیں ہو سکتا. اس کے لیے ان کو آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی, آرٹیکل 62 میں ترمیم کرنا پڑے گی 1F میں, کیونکہ یہ فیصلہ جو ان کو تاحیات نااہلی کا ہے یہ 62 1F میں کرایا گیا ہے کہ یہ صادق اور امین نہیں ہے. یہ سزا میں ان کو نیب کے میں سزا کے میں 10 سال کی نااہلی ہوئی ہے. وہ نیب کے قانون میں اگر ترمیم کریں, اگر تاحیات کی جو سپریم کورٹ کے فیصلے کو نظر ثانی کے بھی ہو جانا ہے تو پھر ان کو 62 1F میں ترمیم کرنا پڑے گی, جس میں عمر قید کی بجائے یا تاحیات کی بجائے ان کو وہاں دینا پڑے گا کہ مطلب کہ یہ سادی سمپل قانون سازی سے راستے صاف نہیں ہوئے ہیں آپ یہ کہہ رہے ہیں. اور ظاہر ہے ترمیم کے لیے تو وہ میجورٹی نہیں ہے, 2/3 میجورٹی نہیں ہے, وہ تو نمبرز ہی نہیں ہیں. وہ ہو نہیں سکتا ہے. ماشاءاللہ بڑے لائق فائق ان کے وزیر قانون ہے جو بدقسمتی سے میرے شاگرد بھی رہے ہیں, جن کو میں نے انگلی پکڑ کے سکھایا ہے, مگر چونکہ ان کے ساتھ رانا ثناء اللہ اور ماشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون جو قانون اور آئین کو مانتی ہی نہیں ہے, مسلم لیگ نواز جمہوریت میں یقین ہی نہیں رکھتی ہے. وہ فرمان کے ذریعے حکمرانی کرنا چاہ رہی تھی اور اسلام کا لبادہ. الیکشنز کے حوالے سے الیکشن کمیشن کو لے کر جو انہوں نے قانون سازی کی ہے کہ اب جو ڈیٹ دینے کا اختیار ہے صدر سے پاور لے کر ٹوٹل الیکشن کمیشن کو دے دیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے ہی اناؤنس کرنا ہے. جب زرداری صاحب صدر تھے تب کسی کو یاد نہیں آیا, جب نون لیگ کے صدر تھے ممنون حسین صاحب تب کسی کو یاد نہیں آیا, آج تحریک انصاف کے صدر وہاں پر بیٹھے ہوئے عارف علوی صاحب تب یہ قانون سازی کرنا بھی یاد آ گئی. تو اب اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کب ہوں گے, کیا ڈیٹ ہوگی, اب سارا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے الیکشن کمیشن پر. جی نہیں, یہ بھی جہالت کا ایک مجسمہ ہے یہ قانون. آج پی ڈی ایم اسے جنرل ضیاء کا کالا قانون کہتی ہے, وہ کہتے ہیں جنرل ضیاء نے یہ حق لے کے دیا تھا صدر پاکستان کو, وہ کالا قانون کہتی ہے آج پی ڈی ایم. او بابا, یہ قانون انہوں نے بنایا تھا 217 کا جو ہے الیکشن ایکٹ. معاف کیجئے کہ مسلم نون کی حکومت تھی, مسلم لیگ نون کی حکومت تھی جس میں 56 اور 57 جو ہے دفعے رکھے گئے اور صدر پاکستان کو یہ اختیار. یہ مسلم لیگ نون کا بنایا ہوا قانون ہے, یہ ضیاء الحق کا نہیں ہے. ویسے تو یہ ضیاء الحق کی باقیات ہیں یہ ماشاءاللہ نون والے, یہ بالکل ان کے نقش قدم پر چلتی ہیں. ٹھیک ہے. ناظرین, پاکستان میں جنگل کا قانون بن چکا ہے. یہ کہاں کا قانون اور آئین ہے کہ جہاں پر کسی پر بھی تنقید کرنے پر اس کے گھر پر حملہ کر دیا جاتا ہے, اس کی چادر اور 4 دیواری کے تقدس کو پامال کیا جاتا ہے یا اس کو جان سے مار دیا جاتا ہے. آج کتنے وکلاء, صحافی اور عام عوام مسنگ ہے جن کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے. جو بھی ان پوٹی سرکار کے خلاف بات کرتا ہے اس کو ایسی عبرتناک سزا دی جاتی ہے کہ دوبارہ نہ تو کوئی سر اٹھا سکے اور نہ ہی کوئی آواز اٹھا سکے. لیکن یہ جنگل کا قانون آخر کب تک چلے گا؟ ظلم کی عمر زیادہ لمبی نہیں ہوتی. ناظرین, آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.